बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, हिट स्टोरी के साथ मैं हूं शमशाद मांगट। आपने देखा कि एक बड़ी तकर्री जिसका कई दिनों से बल्कि कई महीने से चर्चा था, बिलाखिर अल्लाह करके वो तकर्री हो गई है। और नाज़रीन, ये इस हवाले से मेरा वीलॉग जो है वो 10 दिन पहले हमने एक वीलॉग किया था और उसमें भी हमने बताया था कि आसिम मुनीर साहब जो हैं वो सबसे आगे हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारी खबर जो है वो दुरुस्त साबित हुई कि आसिम मुनीर साहब ही पाकिस्तान आर्मी के नए सिपहसालार जो हैं वो मुकर्रर हुए हैं। लेकिन नाज़रीन, इसके साथ मैं आपको ये भी बताऊंगा कि अभी तो उन्हें छड़ी थामना है, जो रवायती तौर पे जाने वाला आर्मी चीफ आने वाले आर्मी चीफ को छड़ी थमाता है। लेकिन हमारे जाने वाले आर्मी चीफ साहब जनाब कमर जावेद बाजवा साहब अचानक दुबई चले गए हैं। इसके हवाले से कई बातें हो रही हैं, ये खबर भी आपके साथ शेयर करनी है। और दूसरा, अगरचे तकर्री तो होगी और वफाकी हुकूमत ने रिटेन भी कर लिया है और उनकी जो 27 नवंबर को रिटायरमेंट हो रही थी उसके हवाले से भी उनकी जो है वो मुंजमद कर दी गई है, यानी अब वो रिटायर नहीं होंगे आसिम मुनीर साहब। लेकिन कुछ बातें जनाब आसिम मुनीर साहब के हवाले से करना भी ज़रूरी है, क्योंकि जनाब आसिम मुनीर साहब का ताल्लुक जो है ढेरी हसनाबाद रावलपिंडी से है। इनके वालिद मोहतरम वहाँ ढेरी हसनाबाद में लालकुर्ती में ही प्रिंसिपल थे और वहाँ के दोस्त बताते हैं कि जब वो प्रिंसिपल बने तो उनके हाथ में हर वक्त डंडा होता था। अब अल्हम्दुलिल्लाह डंडा इनके हाथ में भी आ जाएगा। लेकिन उन्होंने अपने डंडे से कई लोगों को फ्यूज़ बरकत बख्शी हैं, कई लोगों का मुस्तकबिल बनाया। ख़ासतौर पर अगर आप देखें कि पाकिस्तान के एक ऐसे आर्मी चीफ का आना जो हाफ़िज़ कुरान है, और हाफ़िज़ कुरान होने के अलग बरकत हैं, क्योंकि हमारा ईमान है कि जो हाफ़िज़ कुरान होता है अल्लाह पाक उसका सीना खोल देता है। तो चूँकि मौजूदा जो नए आर्मी चीफ आए हैं आसिम मुनीर साहब, अल्लाह करे कि ये पाया तकमील तक पहुँच जाए। चूँकि अभी लाहौर में भी मुशावरत हो रही है, वो भी मैं आपको बताऊँगा कि सदर पाकिस्तान ज़मान पार्क गए हैं और वो वहाँ पे क्या कर सकते हैं या क्या हो सकता है। लेकिन नाज़रीन, अहम बात यह है कि जनाब आसिम मुनीर साहब के वालिद जो थे वो प्रिंसिपल थे और डंडा उन्होंने हर वक्त उठाया होता था ताकि बिगड़े तिगड़ों को ठीक कर सके। लेकिन जब वो प्रिंसिपल बने तो बताया जाता है कि उन्होंने अपने स्कूल में ये कानून लागू किया था कि रोज़ाना हर क्लास में कुरान पाक की एक आयत की तफसीर और एक हदीस बयान की जाती थी और तलबा को पाबंद भी किया गया था कि वो उसको याद करें। अब ये देखें कि ये जनाब आसिम मुनीर साहब के जो वालिद मोहतरम हैं उनका ये बाबरकत काम की ही बरकत है कि आज उनके फर्जंद जो हैं पाकिस्तान के आर्मी के अहम तरीन ओहदे पे उनकी तैनाती हुई है। हालांकि पिछले 8-10 दिन में ये खबरें ज़्यादा थी कि वो 27 नवंबर को रिटायर हो जाएंगे। लेकिन मेरा अपना मानना ये था कि एक हाफ़िज़ कुरान है, ज़ाहिर है हाफ़िज़ कुरान जो है वो रातों को तलावत भी लाजमी तौर पर करता होगा, वो उठ के तहज्जुद भी पढ़ता होगा, फिर फैमिली जो है वो बड़ी दीनी है। तो अल्लाह पाक ने एक ऐसा काम उनके ज़िम्मे लगाया। लेकिन अब उनका ज़्यादा इम्तिहान शुरू होगा। नाज़रीन, सबसे बड़ा जो उनका इम्तिहान है, जो बाजवा साहब ने कहा कि आर्मी ने अब तय कर लिया है कि वो सियासी मुदाखलत नहीं करेगी। बाजवा साहब तो कह के चले गए हैं, हालांकि 6 साल इसमें कुछ शक नहीं है कि सियासत ही होती रही है, लेकिन वो कह के चले गए हैं कि अब आर्मी सियासत से दूर रहेगी। और इसको साबित किसने करना है? जनाब आसिम मुनीर साहब ने। तो आसिम मुनीर साहब के हाथ में छड़ी तो आ जाएगी, अब छड़ी का इस्तेमाल कैसे करना है ये हमसे बेहतर वो खुद जानते हैं कि इस छड़ी को कहाँ कहाँ इस्तेमाल करना है और कैसे करना है, और कैसे अपने साथियों को सियासत से दूर रखना है, और कैसे उन सियासतदानों से जान छुड़ानी है जो सुबह दोपहर शाम जो है वो गेट नंबर 4 को पुकारते हैं कि किसी तरीके से सियासत में आ जाएं। तो सबसे अहम जिम्मेदारी ये है। और फिर उसके बाद जो मुल्क के अंदर जो इस वक्त सियासी अदम इस्तेहकाम जो है उसको दूर करने के लिए भी अहम तरीन इकदाम जो हैं उन्हीं को करना है। चूँकि एस्टेब्लिशमेंट के सरबराह जो हैं वो इस वक्त वो हैं, अहम तरीन फैसले उन्हीं ने करना है। लेकिन इससे पहले नाज़रीन आपको ये भी बता दूं कि जब वो छड़ी थामेंगे उससे बड़ी जुड़ी हुई खबर ये है कि आज सुबह ही मालूम हुआ है कि हमारे जाने वाले रिटायर होने वाले आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब जो हैं वो दुबई में मौजूद हैं। हो सकता है किसी ज़ाती काम की वजह से, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि इतनी अहम तकर्री थी, जैसा कि वज़ीर आज़म मियां शहबाज शरीफ के हवाले से कहा जा रहा था कि उनको तुर्की के दौरे की क्या सूझी कि जब एक अहम तरीन तकर्री हो रही है। इसी तरह एक जाने वाला आर्मी चीफ जिसके हाथ में वो छड़ी है, उसने अपने आने वाले जानशीन को वो छड़ी थमाना है, उसको दुबई जाने की क्या ज़रूरत थी? वहाँ वो एक टेबल पे नाश्ता करते देखे गए हैं। ज़ाहिर है उनकी अपनी कोई मसरूफियात होंगी, लाजमी तौर पे ऐसा कोई काम होगा जिसके बगैर गुजारा नहीं होगा। वरना कमर जावेद बाजवा साहब को भी तो अंदाज़ा है ना कि उनकी इस वक्त पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि वो छड़ी उनके पास है। वो जादू की छड़ी है, ताकत की छड़ी है, या वो छड़ी है कि जिसके हाथ में होती है उसी की भैंस होती है। वो छड़ी तो इस वक्त बाजवा साहब के पास है और वो बाजवा साहब पाकिस्तान में होंगे
تو وہ چھڑی جو ہے آنے والے آرمی چیف کے حوالے کی جائے گی. لیکن دبئی سے اب چونکہ ناظرین میڈیا بہت تیز ہے تو یہ خبریں آپ تک آ جائیں گی کہ باجوہ صاحب کا یہ ہنگامی دورہ آخر کیوں تھا, کیوں انہیں سب کچھ چھوڑ کے دبئی جانا پڑا, کیا ایسی ضرورت پیش آئی تھی. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ناظرین دوسری بڑی خبر یہ ہے کہ آج صبح جو ہی یہ خبر آئی ہے کہ وزیر اعظم نے آرمی چیف کے عہدے کے لیے جناب عاصم منیر کا نام منظور کیا ہے, اور ان کے ساتھ جوائنٹ چیف آف سٹاف کے لیے ساحر شمشاد کا نام منظور کیا گیا ہے. اور اس کے فوراً بعد ایوان صدر سے جناب صدر عارف علوی صاحب نے اسپیشل طیارہ پکڑا ہے اور وہ لاہور چلے گئے ہیں, اور زمان پارک میں وہ مشاورت کریں گے عمران خان سے. اور گزشتہ روز عمران خان صاحب نے کہا بھی تھا کہ میں اور صدر پاکستان آئین کے اندر رہتے ہوئے کھیلیں گے. اب دیکھتے ہیں کہ یہ کھیل کتنا لمبا ہو سکتا ہے. دوسری طرف آپ کو پتہ ہے کہ پی ڈی ایم پہلے ہی تحفظات اور خدشات کا اظہار کر چکی ہے کہ صدر پاکستان نے اگر کوئی ایسا غلط قدم اٹھایا تو انہیں خمیازہ بھگتنا پڑے گا. بلاول کافی پریشان دکھائی دیتے ہیں, لیکن وزیر اعظم بھی پریشان ہے, آصف علی زرداری بھی پریشان ہے کہ عارف علوی جو ہیں وہ کوئی نیا کٹا نہ کھول دیں. کچھ آئینی اور قانونی ماہرین کا کہنا ہے کہ اور کچھ ہے یا نہیں, صدر پاکستان کے پاس یہ اختیار ضرور ہے کہ وہ چند دن کے لیے سمری کو روکے رکھیں. اب زبردستی ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ بھاٹی گیٹ کے ایس ایچ او کو بھیجا جائے کہ جی سمری بھیجیں جی, نہیں تو ہم باہر پولیس آ گئی ہے. ایسا نہیں ہو سکتا کیونکہ صدر پاکستان جو ہے وہ سپریم کمانڈر ہیں اور ان کا آئینی اور قانونی عہدہ ہے. لہٰذا ایسا ہو نہیں سکتا کہ زبردستی کوئی بندہ ان کو جا کے کہے کہ جی سمری بھیجیں ورنہ تب ہم یہاں سے جائیں گے. لہٰذا اگر وہ سمری پہ بیٹھ گئے تو بالکل ایسے ہی ہوگا جیسے مرغی انڈوں پہ بیٹھ جاتی ہے, کڑک کر کے بیٹھ جاتی ہے, پھر اس کے بعد کافی دن لگتے ہیں انڈوں سے بچے نکلنے میں. لیکن اللہ کرے کہ خوش اسلوبی سے سارا معاملہ ہو جائے. البتہ یہ ایک بات طے ہے کہ پورے پاکستان سے یہ دونوں جرنیلوں کو جو اہم عہدے دیے گئے ہیں, آرمی چیف کا بھی اور جوائنٹ چیف آف سٹاف کا بھی, پورے پاکستان میں ان دونوں عہدوں کو سراہا گیا اور کہا جا رہا ہے کہ یہ دونوں بہترین جرنیل ہیں. اور لسٹ میں جو باقی 4 جرنیل تھے ان کے حوالے سے بھی کوئی ایسی نہیں ہے, چونکہ 2 جرنیل تو ایسے تھے جن کے اوپر سیاسی طور پہ کہا جا رہا تھا کہ فلاں کی فلاں سے وابستگی ہے, لیکن جرنیل ہوتے ہیں, ماضی میں بھی آپ نے دیکھا ہے. اور ناظرین یہ پھر میں دوبارہ آپ کو دہرا دوں کہ ایک بار پھر آرمی چیف کی تقرری مسلم لیگ نون نے کی ہے, اور میرا خیال ہے کہ آرمی مسلم لیگ نون کو اس دفعہ آرمی چیف کی بابرکت تقرری کے لیے دعائیں کروانی چاہیے, رائے ونڈ میں محفل شبینہ منعقد کروانی چاہیے تاکہ یہ تقرری جو ہے ان کے لیے خیر کا باعث ہو جائے. چونکہ ماضی میں جتنی دفعہ بھی مسلم لیگ نون نے, نواز شریف نے جتنی دفعہ بھی تقرری کی ہے وہ ان کے گلے کی ہڈی بن گئی اور ان کو راس نہیں آئی. اگرچہ اس دفعہ یہ تقرری جو ہے وہ پی ڈی ایم نے پورے مل کے 13 جماعتوں نے مل جل کے یہ تقرری کی ہے, لیکن مشورہ پھر بھی نواز شریف سے کیا گیا, اور یہ کہا جا رہا ہے بلکہ عام تاثر ہے اور مضبوط تاثر ہے کہ یہ تقرری میاں نواز شریف کے کہنے سے ہی ہوئی ہے. لہذا جس طرح جناب صدر آصف علی زرداری صاحب نے بھی ایک دور میں ایک پیر کی خدمات حاصل کیے رکھی ہیں, اور پچھلے سال آپ نے دیکھا ہوگا جب نیب کے کیسز کی تعداد بڑھ گئی تھی, محترمہ مریم نواز نے بھی ایک لمبا سا گلاس ہاتھ میں پکڑ لیا تھا, کہتے ہیں وہ بھی کسی پیر نے پکڑایا تھا. تو ان کو چاہیے پی ڈی ایم والوں کو, مولانا فضل الرحمان تو خیر خود دیندار آدمی ہیں, وہ اتنے وظائف جانتے ہوں گے, اب ان کو ایسے وظائف جو ہیں وہ کرنے چاہیے پی ڈی ایم والوں کو کہ یہ تقرری ان کو راس آ جائے. کیونکہ یہ تقرری ان کو اگر راس نہ آئے تو اس کی ایک وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے, چونکہ جو نیک لوگ ہوتے ہیں 5 وقتہ نماز پڑھتے ہیں, قرآن پاک پڑھتے ہیں, اور پھر آرمی چیف تو ہیں ہی حافظ قرآن, تو ان کے اوپر کوئی چھوٹا موٹا جادو اثر نہیں کرے گا. تو اس کے لیے مولانا فضل الرحمان کو اپنے مدرسوں میں خاص طور پہ دعاؤں کا اہتمام کروانا چاہیے, نہ کہ وہ جوڑ توڑ میں مصروف ہو جائیں بلکہ مدرسوں میں جائیں اور اپنے طلبہ سے کہیں کہ وہ خصوصی طور پہ قرآن پاک کی تلاوت کریں اور دعا کریں کہ پی ڈی ایم کو یہ تقرری راس آ جائے. ماضی میں ایسا کبھی نہیں ہوا, اب چونکہ تقرری ہو گئی ہے, دیکھتے ہیں کہ صدر پاکستان اس پہ کیا ایکشن لیتے ہیں. یہ خبر بھی جلد شام تک آپ کو پتہ چل جائے گی کہ آرمی چیف جناب باجوہ صاحب دبئی کیوں گئے تھے, ساری صورتحال معلوم ہو جائے گی کہ ان کو کیا جلدی تھی. لیکن اب اس خبر ہم آپ کو بتائیں گے کہ یہ تقرری جس دن وہ چھڑی پکڑیں گے کہ کیا پی ڈی ایم نے کوئی دعائے خیر کا اہتمام کیا ہے یا نہیں. کیونکہ جناب عاصم منیر کے گھر تو خوشیاں ہیں, شاہد شمشاد کے ہاں بھی خوشیاں ہیں, تو ان کا تو وہ تو دعائے خیر کروائیں گے, لیکن اصل دعائے خیر پی ڈی ایم کی تمام 13 جماعتوں کو کروانی چاہیے کہ ان کو یہ تقرری راس آ جائے. شمشاد مانگڑ کو اجازت دیجیے, اللہ حافظ.